बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मूसा और आप देख रहे हैं असरा एक्सप्रेस यूट्यूब एंड फेसबुक चैनल। आज आपको गुनाहों से निजात के लिए वजीफ़ा बताएंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसानों की तख्लीक का मकसद अपनी इबादत और फर्मा बरदारी करार दिया है, जैसा कि अल्लाह ताला का इरशाद है, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, यानी मैंने इंसानों और जिनों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं, मैंने अपने उस्ताद वकीउल जर्राह से अपने कमज़ोर हाफ़ज़े की शिकायत की तो उन्होंने मुझे गुनाहों को छोड़ने का मशवरा दिया और कहा कि इल्म एक नूर है जो गुनाहगार बंदे को हासिल नहीं हो सकता। यानी आदमी गुनाह करने की वजह से अपना हासिल करदा इल्म भूल जाता है। अलबत्ता कायनात पर गुजरने वाले अदवार के साथ साथ इंसानों की तकसीम हमारे सामने आती है, जिसका जिक्र अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इस इरशाद में है, फ़मिनकुम काफ़िरुम वमिनकुम मोमिन, तुम में से बाज़ काफिर और बाज़ मोमिन हैं। जिन्होंने अपने नफ्स को अल्लाह का ताबेदार बनाया वो मोमिन हैं, और जिन्होंने अपने नफ्स की इत्बा की और उसको अपना माबूद बना लिया वो गुनाह और नाफरमानी के रास्ते पर चल निकले। गुनाह की तारीफ। गुनाहों को अरबी में मआसी कहते हैं और मआसी इस्यान से निकला हुआ लफ्ज़ है, जिसके मायने हैं फरमाबरदारी ना करना। एक दूसरी तारीफ के मुताबिक नापसंदीदा फ़ेल यानी फ़ेले ममनुआ या बुरी बात, ऐसा फ़ेल करना जो शरन ममनू हो और करने वाला सज़ा या अजाब का हकदार हो। अवामिर व नवाही की खिलाफ वर्जी करना, नाफरमानी करना, यानी हर वो काम करना जिसको करने से रोका गया हो और हर वो काम छोड़ देना जिसका हुक्म दिया गया हो। ज़्यादा मुनासिब तारीफ़ कुछ इस तरह से होगी कि अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन कामों को करने का हुक्म दिया है उन्हें ना करना, और जिनके करने से रोका है उन्हें करना, ये है गुनाह। दुनिया और आखिरत में गुनाहों की सख्त सज़ाएं हैं। इंसान इस दुनिया में आजमाइश और इम्तिहान की गर्ज से पैदा किया गया है। ये दुनिया आर्जी ठिकाना है, असली ठिकाना आखिरत ही है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो वही नाजिल फरमाई उसमें मादी और रूहानी अशिया की हकीकतों को बयान किया, उनके अहकाम को बयान किया और साथ ही साथ अंजाम को भी बयान कर दिया गया। और ये अल्लाह ताला के अलावा किसी के बस में नहीं कि मादी और रूहानी हकाइक कतिया को बयान करे और उसके नतीजा में दुनिया और आखिरत में पेश आने वाले अच्छे या बुरे अंजाम को भी बयान करे, इसलिए कि इन अमूर के लिए इल्म मुहीत, बसारत और बसीरत कामला, हिकमत बालगा, कुदरत तामा जैसे अजीम औसाफ का होना ज़रूरी है। और ये औसाफ सिर्फ़ और सिर्फ एक ज़ात यानी अल्लाह तबारक व तआला में बैक वक्त या इस जैसे बेशुमार औसाफ अपनी कामलियत के साथ पाए जाते हैं। तो आइए हम कुरान और हदीस की रोशनी में गुनाह के अंजाम को जानने की कोशिश करते हैं। हकीमुल उम्मत हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि आजकल लोग ये समझ बैठे हैं कि दुनिया दारुल अमल और आखिरत दारुल जज़ा है, लिहाजा अच्छाई बुराई की जज़ा वहीं होगी, दुनिया में इससे कुछ नहीं होता। हालांकि ये सोच बिल्कुल गलत है। बुनियाद और हकीकत वाक़या से आ रही है, क्योंकि ये मुशाहिदा है और तारीख़ इस पर शाहिद अदल है
کہ برائی کا انجام بہرحال دنیا میں بھی برا ہی ہوا ہے۔ انسان کے گناہ میں مبتلا ہونے کے چند اسباب ہیں۔ سب سے پہلا سبب مقصد تخلیق اور انجام سے غفلت ہے۔ اللہ نے انسان کو محض اپنی عبادت کی غرض سے پیدا کیا، لہٰذا اصل مقصد عبادت ہے اور دیگر تمام چیزیں ضرورت کے قبیل سے ہیں، مثلاً کھانا پینا، سونا وغیرہ، اور کچھ چیزیں اللہ تعالیٰ نے ابتلاء اور آزمائش کے لیے بنائی ہیں، جیسے مال، اولاد اور عورت وغیرہ، اور انسان کو قوت شہوانیہ اور عقلیہ دونوں دیں تاکہ معلوم ہو کہ وہ شہوانیت سے اجتناب کرتا ہے یا نہیں، وحی کی روشنی میں زندگی گزارتا ہے یا نہیں۔ لہٰذا ہمیں خواہشات پر قابو پا کر زندگی گزارنی چاہیے، اور یہ بات بھی یاد رہے کہ انسان یہ سمجھتا ہے کہ مرنے کے بعد کچھ نہ ہوگا، اس لیے بھی وہ گناہ کرنے سے باز نہیں رہتا، حالانکہ زندگی کے ایک ایک لمحے کا حساب یقینی ہے اور اس پر جزا اور سزا بھی قطعی ہے، اور برائی کا انجام برا ہے اور بھلائی کا انجام بھلا ہے۔ جب انسان انجام سے غافل ہوتا ہے تو گناہ پر آمادہ ہو جاتا ہے۔ اللہ انجام بد سے دارین میں ہماری حفاظت فرمائے، آمین۔ اب ہم آپ کو گناہوں سے نجات کے لیے وظیفہ بتائیں گے۔ الغفار، بہت گناہ بخشنے والا۔ الغفار کے عدد 1281 ہیں۔ غفار غفر سے مشتق ہے۔ غفر کے معنی پردہ ڈالنا ہے۔ غفار وہ ذات ہے جو خوبی کو ظاہر کرے اور برائی پر پردہ ڈالے۔ غفار کے معنی ہے مبالغہ ظاہر کرنا ہو تو غفار کا استعمال کیا جاتا ہے، اور غفور میں غافر سے زیادہ مبالغہ ہے۔ مغفرت خداوندی کا مقصود ہے بندوں کے گناہوں کی پردہ پوشی فرمانا اور ان پر فضل و رحمت فرمانا۔ مشکوٰۃ شریف میں ایک حدیث قدسی ہے کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، اے میرے بندے، اگر تو زمین بھر گناہ کر لے پھر میرے پاس آئے تو میں زمین بھر مغفرت لے کے تیرے پاس آؤں گا، لیکن اس شرط کے ساتھ کہ تو شرک نہ کرے۔ اللہ تعالیٰ نے بندے کے ہر طرح کے عیوب کو پوشیدہ رکھا، انسانی جسم کی اندرونی غلاظتوں کو مخفی رکھا، مگر چہرے کے حسن و جمال کو ظاہر کر دیا۔ روحانی عیوب مثلاً حسد، کینہ، بغض وغیرہ کو خفیہ رکھا۔ اگر اس کا اظہار لوگوں پر ہوتا تو لوگ اس کی جان کے درپے ہوتے۔ اسی طرح بندے کے گناہوں کو چھپایا، حالانکہ اپنے گناہوں کے سبب بندہ اس قابل تھا کہ اسے ذلیل و خوار کیا جاتا۔ لہٰذا جو شخص اسم پاک یعنی یا غفار کا مظہر ہو، اسے چاہیے کہ لوگوں کے گناہوں سے درگزر کرے اور ان کے عیوبوں پر پردہ ڈالے، اور اعاد و وظائف، مغفرت اور وسعت رزق۔ جو شخص نماز جمعہ کے بعد اس اسم کو 100 بار پڑھے گا، اس پر انشاءاللہ تعالی مغفرت خداوندی کے آثار ظاہر ہونے لگیں گے اور ہر تنگی رفع ہو جائے گی اور بے شمار رزق ملے گا۔ توبہ پر قائم رہنے اور گناہوں سے مغفرت کے لیے یا غفار کا 281 دفعہ ورد کرنا چاہیے۔ اگر کوئی شخص جمعہ کی نماز کے بعد 100 دفعہ کہے یا غفار اغفر لی ذنوبی، تو اللہ تعالیٰ اس کا نام بخشے ہوئے لوگوں میں درج فرمائے گا۔ اگر کوئی شخص مقدمہ میں راضی نامہ کرنا چاہے اور فریق ثانی نہ مانتا ہو تو ظہر کی نماز کے بعد 3000 بار یا غفار پڑھے اور پھر دعا کرے، انشاءاللہ تعالی فوراً مقصود حاصل ہو جائے گا۔ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ اگر آپ ایسے ہی اسلامک اور موٹیویشنل ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔